तनख्वाह लें, सरकारी वसाइल लूटें, महकमे को बदनाम भी करें। महकमे पुलिस में अब ऐसा नहीं चलेगा। आईजी सिंध ने डंडा उठा लिया। 16 अफसरान और अहलकारों को सख्त सजाएं। 4 इंस्पेक्टर्स, 5 सब इंस्पेक्टर्स, 5 हेड कांस्टेबल और 2 सिपाही शामिल। इंस्पेक्टर शाहरुख, एसआई सौले महेसर, राव फयाज बरतरफ। सब इंस्पेक्टर फरुख आलम को फाइनल शो कॉज जारी। इंस्पेक्टर एहसान चन्ना, इंस्पेक्टर आमिर हमीद के ओहदे में तनज़्ज़ुली। हेड कांस्टेबल मोहम्मद अहमद, सिपाही जफर चांडियों की 2 साल की सर्विस कम। एहलकारों पर मुनशियात फरोशों, गुटखा मावा डीलर्स की सरपरस्ती के इल्जामात साबित। कुछ अफसरान पर एसएचओ, हेड मुहर्रिर से भत्ता लेने के इल्जामात सच साबित हुए। बाढ़ ही खेत को खाने लगी। सरकारी अफसर लैंड माफिया के साथ ही निकले। मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी के अफसरान कब्जा माफिया की सरपरस्ती करने लगे। अरबों की जमीन पर तजावुजात रोकने में नाकामी समेत दीगर इल्जामात। तीनों मुअत्तल अफसरान के खिलाफ चार्जशीट जारी। इंक्वायरी कमेटी के सामने पेश होने का हुक्म। पेश न होने पर महकमे जाती कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। अब हर चीज की मॉनिटरिंग होगी। कराची महफूज हो गया। सिंध सेफ सिटी की 11 मंजिला इमारत कराची में बनेगी। जदीद तर्ज की इमारत 2 साल में मुकम्मल होगी। इमारत में 2 बेसमेंट, जदीद आलात, सॉफ्टवेयर सिस्टम नस्ब होगा। 4 मंजिलों पर मुश्तमिल बड़ी स्क्रीन पर कैमरों की फुटेजेस मौसूल होंगी। इमारत सिंध समेत कराची के मरकजी दफ्तर में होगा। सेफ सिटी प्रोजेक्ट का पहला मरहला कराची में फाल किया जा रहा है। अगले मरहले में सिंध के दीगर शहर भी शामिल किए जाएंगे। ग्यारह फ्लोर का ये स्ट्रक्चर बन रहा है, 2 बेसमेंट, ग्राउंड एंड 8 फ्लोर्स के साथ। और ये जो बिल्डिंग है ये एक हेडक्वार्टर होगी सेफ सिटी अथॉरिटी की, जो कि पूरे सिंध के जितने भी आपके सेफ सिटी के प्रोजेक्ट्स हैं उनकी विजुअलाइजेशन और एक हेडक्वार्टर बिल्डिंग होगी, जो कि एक स्मार्ट तर्ज पे बनाई जा रही है। और जो कराची का पूरा सेंट्रल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर होगा वो यहाँ एस्टैब्लिश होगा। कराची वाले भून भून को तरस गए। शहर को पानी की फराहमी का बड़ा मंसूबा विफाक की अदम तवज्जोही की नजर। साल नहीं दहाइयां गुजर गईं। 2011 में मंजूर मंसूबा ताहाल मुकम्मल न हो सका। मंसूबे की लागत 25 से 150 अरब तक पहुंच चुकी। 152 किलोमीटर तवील मंसूबे में 3 फिल्ट्रेशन प्लांट, 2 पंप स्टेशन शामिल। तकमील से शहर को रोजाना 650 मिलियन गैलन पानी मिलने की आस। पानी की किल्लत खत्म करने के लिए आलमी बैंक का कराची वालों के लिए बड़ा मंसूबा। मंसूबे पर 1 अरब 60 करोड़ डॉलर खर्च होंगे। कराची वाटर एंड सीवरेज सर्विसेज इम्प्रूवमेंट प्रोजेक्ट मुकम्मल करने की डेडलाइन जून 2025। KWCCP पर काम तेजी से जारी। वज़ीर आला मुराद अली शाह का मंसूबे बर वक्त मुकम्मल करने पर जोर। मुतल्लिका महकमों को तामीराती काम तेज करने की हिदायत। बल्दिया उज़्मा का शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर पर मजीद 40 करोड़ खर्च करने का फैसला। 2 करोड़ की 20 तरक्याती स्कीमों से मुतालिक महकमा इंजीनियरिंग ने टेंडर ओपन कर दिए। जिला गरबी में 8, किमाड़ी में 6 और बस्ती में 6 तरक्याती स्कीमों से मुतालिक टेंडर ओपन। तरक्याती कामों से मुतालिक वर्क ऑर्डर जल्द जारी किया जाएगा। जापान कराची के शहरियों की फलाह बहबूद के लिए कोशा। जापान फलाही इदारों को 2 करोड़ 65 लाख ग्रांट देगा। कराची जापानी काउंसलेट का 2 NGOs के साथ मुआहिदा। DWA और सिंध कम्युनिटी फाउंडेशन माजूर खवातीन के लिए काम करेंगी। नई गाड़ियां और पेशावराना तरबियत का सामान हासिल किया जाएगा। पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी का रिश्ता जिस्म और रूह की मानद। अवामी जमात अवाम की खिदमत के लिए। पीपल्स पार्टी का आज 57वां यौम तासीस। मरकजी तकरीब रेलवे ग्राउंड में होगी। तैयारियां मुकम्मल। सिंध के तमाम अजला में जल्द से शेड्यूल। जियाले रंग जमाएंगे। बानी चेयरमैन कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो दुख्तर मशरिक़ बेनज़ीर भुट्टो को खराज अक़ीदत पेश किया जाएगा। चेयरमैन बिलावल भुट्टो 100 मुकामात पर वीडियो लिंक से खिताब करेंगे। महकमा स्कूल तालीम में करोड़ों की मुबैना करप्शन। सेक्शन अफसर गुलजार पर बेज़ाब्तियों में मुलव्वस होने का शुबा। सेक्रेटरी तालीम जाहिद अब्बासी का नोटिस। तहकीकात के लिए कमेटी बना दी। कमेटी को 15 रोज में तहकीकात मुकम्मल करने का हुक्म। सेक्शन अफसर बीमारी का बहाना बनाकर छुट्टियों पर चला गया। मीज़ान बैंक 2024 का बेहतरीन बैंक। डिजिटल एक्सीलेंस और कस्टमर्स एंगेजमेंट अवार्ड बैंक अल फलाह के नाम रहा।
پاکستان بینکنگ ایوارڈ کی کراچی میں تقریب، گورنر اسٹیٹ بینک جمیل خان کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ بیسٹ ایگری اور ویمن انکلوژن کا ایوارڈ دی بینک آف پنجاب کے نام رہا۔ بیسٹ مائکرو فائنانس بینک کا ایوارڈ موبلنک کو دیا گیا۔ حبیب بینک بہترین SMNS بینک قرار، گورنر اسٹیٹ بینک کا مالی شمولیت بڑھانے پر زور۔ واٹس ایپ کی سیکیورٹی ہائی رسک، شہری ہوشیار، ہیکرز بآسانی واٹس ایپ کے ذریعے فراڈ کرنے لگے۔ صدر FPCCI عاطف اکرام کا واٹس ایپ ہیک، عاطف اکرام کے جاننے والوں سے لاکھوں روپے کی مدد مانگی گئی۔ کچھ دوستوں نے پیسوں کے تقاضے پر عاطف اکرام کو کال کی تو پتہ چلا صدر FPCCI کا FIA سائبر کرائم سے رابطہ، کس پر بھروسہ کرے کس پر نہیں، اکاؤنٹ ہیک ہونے پر بزنس کمیونٹی اور شہریوں میں تشویش کی لہر۔ وفاق کے افسر کی خدمات مزید 2 سال کے لیے سندھ کے سپرد۔ مرید راہمو سیکریٹری زکوٰۃ، عشر، اوقاف اور مذہبی امور تعینات ہیں۔ گریڈ 20 کے افسر کی سندھ میں خدمات کی مدت 5 دسمبر کو ختم ہو رہی تھی۔ محکمہ انکوائری اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کا سروس اسٹرکچر تبدیل، ڈائریکٹر سندھ کی پوسٹ ختم، اب 20 گریڈ کا DG تعینات ہوگا۔ 1 سے 17 گریڈ کی 294 پوسٹیں ختم کر دی گئیں۔ محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن و کوارڈینیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ آٹھ برس بعد بھی ہزاروں بلدیاتی ریٹائرڈ ملازمین اپنے حق سے محروم، واجبات کی عدم ادائیگی پر مزدور تنظیموں نے فائنل راؤنڈ کھیلنے کا فیصلہ کر لیا۔ میونسپل ورکرز ٹریڈ یونینز الائنس کا 3 دسمبر کو بھوک ہڑتال کا اعلان، دھرنے کے بعد علامتی قلم چھوڑ ہڑتال جاری رہے گی۔ اب ہم یہ کر رہے ہیں کہ بھوک ہڑتالی کیمپ لگا رہے ہیں منگل کے روز سے، اور اس سے پہلے جو ہے ہم دیگر جو ہماری مہم جاری ہے وہ حبیب بھائی آپ کو بتائیں گے۔ یہ ہم جو ہے اس سلسلے میں یہ ہے کہ بھوک ہڑتالی کیمپ کے ساتھ ساتھ 2 کیمپ ہم دونوں دروازوں پہ لگائیں گے، کیونکہ وہ پینشن کی ڈسپرس کا دن ہے، اس دن پینشن مل رہی ہوتی ہے۔ کورنگی میں واقعہ ہوٹل میں لوٹ مار کرنے والا ملزم انجام کو پہنچ گیا۔ عدالت نے ملزم عدنان کو 14 سال قید کی سزا سنا دی۔ 7 سال ڈکیتی اور 7 سال غیر قانونی اسلحے پر سزا سنائی گئی۔ ملزم کو 20,000 روپے جرمانہ بھی ادا کرنا ہوگا۔ کراچی کے 2 احتساب عدالتوں میں 3 سال کے لیے ججز تعینات، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج مسٹر الیاس احتساب عدالت نمبر 2 کے جج مقرر، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج مسز فتح مبین نظام عدالت نمبر 4 کی جج تعینات۔ منظور کالونی کی ٹاؤن انتظامیہ متحرک، محمدی فرنیچر مارکیٹ میں 250 اسٹریٹ لائٹس لگا دی گئیں۔ ڈکیتی اور لوٹ مار کا خوف کم، خریدار بھی ہوئے خوف آ پائیں گے، تاجر شو رومز مالکان خوشی سے نہال۔ ہسٹری میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ کسی بھی سیاسی جماعت کی طرف سے، ٹاؤن انتظامیہ کی طرف سے فرنیچر مارکیٹ کو، ایک کاروباری طبقے کو اتنی سہولیات دی گئی ہیں اور ان کی مسائل پہ توجہ دی گئی ہے۔ اور یہ علاقہ بالکل لاوارث تھا۔ پہلی دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ پیپل پارٹی نے اس علاقے میں کام کروائے ہیں، جس میں سعید بھائی کا بہت اس علاقے میں محنت ہے اور یہاں پہ وزٹ کرتے ہیں۔ شعبہ صحت میں جدید ٹیکنالوجی AI کو فروغ دینے کا عزم، آغا خان یونیورسٹی اسپتال اور ICCBS جامعہ کراچی کے درمیان معاہدہ طے، مقصد دونوں اداروں کے درمیان آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں تعاون بڑھانا ہے۔ جماعت نہم کے نتائج کا اعلان، سائنس گروپ میں 1,73,461 امیدواروں نے حصہ لیا۔ سائنس گروپ میں کامیابی کا تناسب 69.52% رہا۔ جنرل گروپ ریگولر اور پرائیویٹ میں کامیابی کا تناسب 51.05%، جبکہ تمام پرچوں میں کامیاب طلباء و طالبات کی تعداد 1,20,592 رہی۔ اور جامعہ اقرا میں دلچسپ فنپاروں کی نمائش، اعلیٰ فنپاروں پر طلباء نے خوب داد سمیٹی، کامیاب نمائش پر پھولے نہ سمائے۔